अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाती और वो औरतें यातीना जो आएं अल्फाहिशाता बेहयाई की तरफ मिन निसाइकुम तुम्हारी औरतों में से फस्तशहिदू पस गवाह मुकर्रर करो अलैहिन्ना उन औरतों पर अरबातन चार मर्द मिनकुम अपने में से फ़ाइन शाहिदू बस अगर वो मर्द गवाही दे दें यानी अगर वो मर्द उसकी बदकारी की गवाही दे दें फामसिकुहुन्ना तो रोक लो उन औरतों को फिल बयूती घरों में हत्ता यहाँ तक कि यतवफ़्फ़ाहुन्ना फौत कर दे उनको अलमौतु मौत और या फिर यजअल्लाहु कर दे अल्लाह ताला लाहुन्ना उनके लिए सबीलन कोई और राह। ये बदकार औरतों की बदकारी की वो सज़ा है जो उस वक़्त आर्जी तौर पर मुकर्रर की गई थी जब तक अभी ज़ना की सज़ा मुकर्रर नहीं हुई थी। यानी इस आयत से ये बात वाज़िया तौर पर मालूम होती है कि इस बात ज़ना के लिए चार मर्दों की गवाही का होना ज़रूरी है। यानी जिस तरह अल्लाह ताला ने ज़ना की सज़ा भी सख्त मुकर्रर कर दी तो इसी तरह अल्लाह ताला ने चार मर्दों की गवाही का होना भी लाज़िम करार दिया। यानी जब तक चार मर्द ऐनी गवाह इस बात की गवाही नहीं देंगे कि वाकई ही ये बदकार है उस वक़्त तक उस पर शरई सज़ा का इस्बात मुमकिन नहीं होगा। और यजअल्लाहु या करते अल्लाह ताला लाहुन्ना उन औरतों के लिए सबीलन कोई और राह। इससे मुराद ज़ना की वो सज़ा है जो बाद में मुकर्रर की गई यानी शादीशुदा मर्द और औरत को रजम करना, गैर शादीशुदा मर्द और औरत को 100 कोड़े लगाना। वल्लज़ानी और वो दो मर्द याती यानिहा जो आए इस बेहयाई की तरफ। यहाँ पर हाक की ज़मीर जो है बेहयाई की तरफ जाती है यानी वो दो मर्द जो आए बेहयाई की तरफ मिनकुम तुम में से फाजुहुमा तो अजियत दो उनको फ़ाइन ताबा पस अगर वो तौबा कर ले वासलाहा और इस्लाह कर ले फारिजू तो इराज करो यानी दरगुजर करो अनहुमा इन दोनों से इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला काना है तवाबन तौबा कबूल करने वाला रहीमन मेहरबान। इस आयत में जिस सज़ा का बयान है उसको सूरत नूर की आयत जिसमें 100 कोड़ों का जिक्र है उसके साथ इसको मंसूख कर दिया है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नमा बेशक अतौबातु तौबा अलल्लाही अल्लाह पर लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए है यामलूना जो अमल करते हैं सुआ बुरे बी जहालतिन नदानी के साथ सुम्मा फिर यतूबूना वो तौबा कर लेते हैं मिन करीबिन जल्द ही फवलाई का तो यही वो लोग हैं यतूबुल्लाहु तौबा कबूल करता है अल्लाह ताला अलैहिम इनकी वकान अल्लाहु और है अल्लाह ताला अलीमन जानने वाला हकीमन हिकमत वाला। यानी अल्लाह ताला तो सिर्फ इन लोगों की तौबा कबूल करता है जो नदानी के साथ गलती के साथ अगर कोई गुनाह कर भी लेते हैं तो जल्द ही अल्लाह से तौबा कर लेते हैं यानी अपने गुनाह पर डटे नहीं रहते बल्कि जल्द ही तौबा कर लेते हैं और गुनाह से बाज आ जाते हैं। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों की ही तौबा कबूल करते हैं। वलैसाती तौबातु वलैसाती और नहीं है तौबातु तौबा लिल्लज़ीना उन लोगों की यामलूना जो अमल करते हैं सय्याती बुरे हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब हाज़र होती है या आती है अहदुहुम उनमें से किसी एक के पास अलमौतु मौत काला तो वो कहता है इन्नी बेशक तुबतु मैं तौबा करता हूँ अलाना अब। यानी अल्लाह ताला उन लोगों की तौबा कबूल नहीं करते जो सारी ज़िंदगी गुनाह पर गुनाह करते जाते हैं लेकिन जब मौत का वक़्त करीब आता है तो फिर कहते हैं कि अब मैं तौबा करता हूँ तो अल्लाह ताला उस वक़्त की तौबा को कबूल नहीं करते। वला और ना ही अल्लाज़ीना उन लोगों की तौबा कबूल करते हैं यमूतूना जो मर जाते हैं वहुम कुफ़ारुन और वो कुफर की हालत में होते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उलाइका यही वो लोग हैं अतादना
ہم نے تیار کیا لاہم ان کے لیے عذاباً عذاب علیماً دردناک۔ یا ایھا الذین اے لوگو آمنو جو ایمان لائے لا یحلو نہیں حلال لاکم تمہارے لیے ان تارثوا النساء ان تارثوا یہ کہ تم وارث بنو النساء عورتوں کے کرہن زبردستی۔ زمانے جاہلیت میں ایک یہ بھی ظلم عورتوں پر ہوتا تھا کہ شوہر کے فوت ہو جانے کے بعد اس کے گھر والے اس کے مال کے ساتھ ساتھ اس کی عورت پر بھی قبضہ کر لیتے، زبردستی اس کے ساتھ نکاح کر لیتے یا پھر اپنے کسی رشتہ دار کے ساتھ اس کی رضامندی کے بغیر نکاح کروا دیتے، یا پھر اس طرح ہوتا کہ ساری زندگی اسے نکاح کرنے کی اجازت ہی نہ دیتے تو وہ اسی طرح ساری زندگی گھر میں بیٹھے گزار دیتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس ظلم سے منع کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ نہ تم روکو ان عورتوں کو، لِتَذْهَبُوا تاکہ تم لے لو، بعض وہ چیز ما آتیتموہن جو تم نے دی ان کو، یعنی حق مہر۔ عورت پر ایک یہ بھی ظلم کیا جاتا ہے کہ اگر مرد کو عورت پسند نہ ہوتی تو وہ اس عورت پر طرح طرح سے ظلم کرتا، جس کی وجہ سے وہ تنگ آ کر عورت خود ہی خلا لے لیتی، یعنی اس مرد کو حق مہر واپس کر کے وہ خود ہی اسے خلا لے لیتی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس ظلم سے بھی منع فرمایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا مگر، یعنی اس صورت میں یہ جائز ہے یاتینا یہ کہ وہ آئیں بفاحشۃ بے حیائی کی طرف، مبینۃ کھلی بے حیائی کی طرف، یعنی اگر وہ عورت بدکار ہو بے حیا ہو تو اس صورت میں جائز ہے مرد کے لیے کہ پھر وہ اس پر غصہ کرے، اسے ستائے تاکہ وہ عورت خود ہی اسے حق مہر واپس دے کے کھلا لے لے، یعنی اگر وہ بے حیا اور بدکار ہو تو پھر جائز ہے ورنہ نہیں۔ وعاشروہن گزر بسر کرو ان کے ساتھ بالمعروف اچھے طریقے کے ساتھ، فائن پس اگر کرہتموہن تم ناپسند سمجھو ان عورتوں کو، فسا شاید کہ ان تکرہو تم ناپسند سمجھو شیئن کچھ بھی ویجعل اللہ اور کر دے اللہ تعالیٰ فیہ اس میں خیرن بلائی کثیرن بہت زیادہ، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرو، جس کی احادیث میں بھی بہت تاکید آئی ہے، یعنی کسی مومن مرد کے لیے یہ جائز نہیں کہ مومنہ عورت سے بغض رکھے۔ ہاں اگر عورت بے حیا اور بدکار نہ ہو، اگر اس میں کوئی خامی ہو جو مرد کو بری لگے تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ مرد جلد بازی سے کام نہ لے، یعنی اسے چھوڑنے میں جلدی نہ کرے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے اسے نیک اولاد دے دے یا پھر اس کے مال میں برکت پیدا کر دے، یعنی وَیَجْعَلَ اللَّهُ یعنی کر دے اللہ تعالیٰ فیہ اس میں خیرن بلائی کثیرن بہت زیادہ، یعنی مرد کو چاہیے کہ وہ جلد بازی سے کام نہ لے بلکہ صبر و تحمل سے کام لے، شاید کہ اللہ تعالیٰ اس میں بہتری کر دے۔